ख्वातीन और हज़रात, बेइंतहा मेहरबानी कि आप अब तक हमारे साथ हैं, पसंद फरमा रहे हैं। पैगाम रमज़ान हमारी ट्रांसमिशन है न्यूज़ की। ख्वातीन और हज़रात, देखिए अच्छा वक्त कितनी जल्दी और कितनी सूरत से गुजरता है। देखते देखते हमने रमज़ान के 2 अशरे एक साथ गुजार लिए हैं और आज हम रमज़ान के आखिरी अशरे में दाखिल हुए हैं। ख्वातीन और हज़रात, इस दौरान बहुत कुछ देखने, सुनने और समझने का मौका मिला। एक बात आपसे करनी है इससे पहले कि बाकायदा सारे टॉपिक्स आपसे डिस्कस हों, वो ये है कि हम सबको और हमारे नशरियाती इदारों को भी ये सोचना है कि हमने रमज़ान की ट्रांसमिशन अब तक जैसे की है, क्या वैसे ही कंटिन्यू करनी है या उसके अंदर कुछ तब्दीलियाँ लानी है, संजीदगी लानी है, कुछ बालीदगी लानी है। मैं हर तरफ से बहुत सी बातें सुनता हूँ, हम पे भी बहुत तनकीद होती है और बिल्कुल बज़ाहिर एक बात सही है कि अगर आपके सामने पेश होंगे तो ज़ाहिर तारीफ़ के साथ साथ तनकीद का भी सामना करना पड़ेगा। मगर बहैसियत कौम मैं आप पे भी थोड़ी सी आज तनकीद करना चाहता हूँ। जिन हरकत को देख कर आप बहुत ज़्यादा महजूज़ होते हैं, शायद उसकी वजह से लोगों को लगता है कि हमारी रेटिंग बहुत बढ़ गई है। अब बात यह है कि इस किस्म की फजूलियात पे अगर रेटिंग बढ़ेगी तो वो बताएगा कि हमारे देखने वाले भी कितने जिंदा ज़मीर हैं और कितने अहले ईमान हैं। मैं ये समझता हूँ कि इस महीने में कम अज़ कम जो इसके कारोबारी तकाज़े हैं उनको पूरा करने के अलावा एक ख़ास किस्म की संजीदगी, एक मकसदियत कम अज़ कम हमारी ट्रांसमिशन में होनी चाहिए। मुझ में खुद बेइंतहा खामियाँ हैं, मगर इर्द गिर्द देख कर जो कुछ हो रहा है उस पर दिल कुड़ता बहुत है। और ख़ास तौर पे जब हमारे यहाँ मेरे जो कलमा गो मुसलमान यहाँ पे ऑडियंस हैं, जब उन खराफात के ऊपर खूब बार बार देखते हैं तो एहसास होता है कि शायद आप यही देखना चाहते हैं। मेरी दरख्वास्त सिर्फ अपनी कौम से है कि अगले साल तक ये सबूत दीजिए कि कम अज़ कम इस महीने में आप किसी किस्म की खराफात को न देखना चाहते हैं न पसंद करते हैं। ये एक वाक़तन इस्लामी जमहूरिया के बसने वाले अवाम का सबसे बड़ा अपने लिए सैल्यूट होगा। मेरे थोड़े को बहुत जाने। और इसके अलावा चंद बातें और हैं कि हर जगह पे मुख्तलिफ शेफ़्स होती हैं। शेफ़्स रहें, मेरे ख्याल में हकीम ना बने, और हकीम बनने के बाद मोल्लमा ना बने कि जहाँ पे वो खाना पकाते पकाते आलू चाट के साथ आपको ये भी बताएं कि भाई लिकोरिया का इलाज क्या है और किस बूटी के साथ करना है, और उसके बाद ये भी बताएं कि अगर खामन बेवफा है तो उसकी तवज्जो वापस दिलाने के लिए कौन सा वजीफ़ा पढ़ना है। ये तमाम बड़ी बालिदा चीज़ें हैं। डॉक्टर की हैसियत से मेरी रूह कांपती है अतायत का जो बाज़ार हमने अपने किचन कॉर्नर्स के अंदर गर्म किया हुआ है। और हमारे साथ सईदा हुमा किरमानी हैं, मेरी प्यारी दोस्त और मेरी शेफ़ हैं। यकीन कीजिए आज तक अच्छी इफ्तारी बनाने और उसकी तरकीब बताने के अलावा ना हुमा ने कभी मुझे ये कहा है कि डॉक्टर साहब एक कच्चा पपीता लीजिए, उसकी हल्की हल्की खाल निकालिए, उस पर जो सफ़ेद रंग का दूध आता है उसको अच्छी तरह निचोड़ के निकालें और अपनी आंखों में डाल लें। या मेरे मौला, ये मैं बात आपके सामने जो कर रहा हूँ ये मैंने खुद अपने गुनाहगार कानों से कल एक बहुत अहम नशरियाती इदारे में हजूर वाला पपीते के अंदर, कच्चे पपीते के अंदर काइमोपेपेन होती है जो एक ऐसी एंजाइम है जो कि गोश्त का चूरा बना देती है। आंखों में टपकाने से दोनों आंखें गल जाएंगी। खुदा का वास्ता है आपकी जो बाजियां आ गई हैं सारी खाने पकाने के लिए, उनसे हमारा इलाज ना करवाएं, ना जिस्मानी ना रूहानी। पैमरा को भी थोड़ा सा जागना चाहिए कि हम किस कंस्ट्रेंट के अंदर क्या कर रहे हैं। खुदा का वास्ता है, मुझे भी बहुत कहा गया कि यहाँ पे नागन डांस नहीं हो सकता तो कम से कम 2 सांपों की लड़ाई करवा दें। हजूर वाला, ये सब चीज़ें जो हैं इसके बारे में अगले रमज़ान तक आपको सोचना है और इसका कोई सदे बाब भी करना है। यूँ तो हर चीज़ पर पैमरा का नोटिस आ जाता है, एक तवज्जो ज़रा इसकी तरफ भी होनी चाहिए और आपको भी इसकी तरबियत होनी चाहिए कि किस मौसम में, किस माह में, किस नशरियात में क्या देखना चाहिए। बहुत से लोगों को मेरी बात बुरी लगी होगी और मैं चाहता हूँ बुरी लगे। बात बुरी वही लगती है और कड़वी वही लगती है और हजम करना वही मुश्किल होती है जो सच है। वरना क्या क्या चीज़ें चाट रहे हैं आप, क्या क्या चीज़ें खाई जा रहे हैं आप, बिल्कुल। और आप यकीन कीजिए कि मैं बहुत खुश हूँ कि जिस टेलीविज़न इदारे पर मैं बैठा हूँ मेरा इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। आज तक मुझे किसी किस्म की कोई फजूल हरकत करने पर मजबूर नहीं किया गया। हमेशा एक ही हिदायत की गई है कि डॉक्टर साहब नेक नियति के साथ और इस नीयत के साथ कि आप जवाबदेह हमें नहीं हैं, अपने रब को हैं, ये ट्रांसमिशन कीजिए। और मैं समझता हूँ न्यूज़ की इंतज़ामिया, मेरी प्रोडक्शन टीम और यहाँ के रूह रवां चौधरी अब्दुल खालिक साहब और चौधरी अब्दुल रहमान साहब की ये बहुत बड़ी नेकी है
آج 20واں روزہ ہے. میں نے ابھی تک ان دونوں اصحاب کی شکل بھی نہیں دیکھی, نہ ان کی طرف سے کبھی کوئی ڈائریکٹیو آیا ہے کہ یوں نہیں اور یہ کریں اور ریٹنگ لینے کے لیے یہ کریں یا وہ نہ کریں. اور اللہ کا بڑا کرم ہے کہ وہ جیسا تیسی بھی یہ ٹرانسمیشن ہے, خدا نے اسے بہترین ریٹنگ سے نوازا ہے, جو کہ اس کی کرم نوازی اور اس کی قبولیت کا ایک ثبوت ہے. خواتین حضرات, ہمارے ساتھ آج بہت عمدہ مہمان بھی ہوں گے, ہمارے باقی سیگمنٹس بھی ہوں گے, اور آپ میں سے وہ لوگ جو کہ نبیہ کو مس کر رہے ہیں بالکل پریشان نہ ہوں. نبیہ اعجاز ابھی تھوڑی دیر میں اگلی بریک تک تشریف لے آئیں گی. شاید کسی وجہ سے ان کو تھوڑی سی ڈیلے ہو گیا, مگر وہ یقیناً آج آ کے اس ٹرانسمیشن میں شامل ہوں گی. تب تک میرے ساتھ شامل ہیں ہما. ہما, یہ جو تم نے یوں موٹی موٹی 2 مرغیاں مسالہ لگا کر رکھی, مجھے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں, صاف پتہ چلا کہ چرگا بنا رہی ہوں. بالکل چرگا بن رہا ہے آج, اور اس کے ساتھ آلو چاٹ بن رہی ہے. اور یقیناً میں کسی قسم کی کوئی ایسی ہدایت نہیں دوں گی جس سے جو میں اوتھینٹکلی بتانے کی حقدار بھی نہیں ہوں اور جس سے کسی کو نقصان پہنچے. نہیں, اللہ نہ کرے. بالکل. اچھا نبیہ, بات یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ تم کسی پولٹری ایسوسی ایشن کی اعزازی ممبر ہو. یقین کیجئے آج 20ویں افطاری ہے. 20ویں میں سے کم از کم ہم نے 15 افطاریوں پہ فارمی چکن کھایا ہے, اور آپ کو پتہ ہے میں فارمی چکن کے بالکل حق میں نہیں. تو نبیہ, کل سے میرے آخری کچھ روزے رہ گئے, تو کچھ خیال کیجئے, دنیا میں مچھلی بھی ہوتی ہے, بیف بھی ہوتا ہے, مٹن بھی ہوتا ہے, یا نہیں ہوتا؟ نہیں ہوتا ہے, اور ہم بناتے ہیں, ضرور بناتے ہیں. پیچھے ہم نے کافی کچھ بیف کا بنایا, پلاؤ بنایا, اس کے علاوہ جو حلیم بنا تھا, اور یقیناً کل بھی بنے گا. اچھا بھائی, حلیم کا قصہ یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو اکثر کہتا رہتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو بڑی توپ سمجھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ بھائی جیسی میں حلیم بناؤں گا اور کیا کوئی بنائے گا. مگر میں یہ اعتراف کرنا چاہتا ہوں کہ میری پیاری شیف اور دوست نے, سیدہ ہما کرمانی نے, اپنے نام کی اور اپنی نسبت کی لاج رکھتے ہوئے جیسی حلیم بنائی تھی کہ میں نے دوبارہ فرمائش کی ہے کہ کل یوم مولا کائنات, یوم علی کرم اللہ وجہہ ہے, تو اس مناسبت سے خاص طور پہ دوبارہ حلیم. اور اس دن ریسیپی بھی ہم شیئر نہیں کر سکے تھے, تو وہ ریسیپی بھی شیئر کریں گے اور دیکھیں گے ساری چیزیں مناسب ہو جائیں. اچھا ہما, ریسیپی شیئر کرنے کی گنجائش میں تمہیں تب دوں گا جب الگ سے میرے لیے ایک بگونا بھرا ہوا حلیم کا آئے گا. بالکل واقعی, بالکل باؤل ہونا چاہیے, چاہے وہ اتنا ہو, چاہے اتنا, چاہے اتنا. اب ہاں, اس سے بھی بڑا ہو سکتا ہے. یہ تو تمہارے اپنے دل کی بات ہے نا, جتنا تمہارا وسیع قلب ہوگا اتنا وسیع اور بڑا بگونا ہوگا, بالکل باؤل ہوگا. خواتین حضرات, میں اس وقت بریک پہ جانے سے پہلے آپ کی ملاقات اور تعارف کروانا چاہتا ہوں اپنے ایک بزرگ اور بے انتہا شفیق شخصیت کے ساتھ. میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جناب شیخ روہیل اصغر صاحب. سر, تانو بلایا ایس وجہ نہ نہیں کہ آپ بزرگ سیاستدان اور زیرک انسان ہیں. میں نے آپ کو یہاں بلایا ہے کیونکہ آپ ایک شفیق بزرگ ہیں. بزرگ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مجھ سے عمر میں بہت بڑے ہیں, رتبے میں اور تجربے میں, اور میرے خیال میں محبت کا جو ایک دریا بہاتے ہیں. جب بھی آپ سے ملاقات ہوئی مجھے اس کی بڑی قدر ہے. سر, آپ کو بے انتہا خوش آمدید کہتے ہیں. اور آج شیخ صاحب کو اگر کیمرہ اوپر سے لے کر نیچے تک دیکھے تو آپ کو نظر آئے گا کہ شیخ صاحب کیا عمدہ میرے اس شہر کے ملبوس کے اندر خود کو لے کر آئے ہیں, اور کتنے عمدہ لگ رہے ہیں. آپ میں سے اگر یہ کیمرے میں دیکھ رہے ہیں تو تہمت باندھنا اور کرتے کے ساتھ ملا کے تہمت باندھنا واقعی لاہور اور پنجاب کی پہچان ہے. اور اس کے علاوہ تھلے تلے والا سلور خصہ. شیخ صاحب آج ارادہ کی سی ادھر ہی آندہ, یہ کتے ہور جاندہ اور جان دی عمر کو نہیں, خود تو من کرتے بزرگ سر. بالکل صحیح, اور جان جو کا چھڑے ہی نہیں. اچھا سر, یہ بتائیے طبیعت کیسی ہے؟ بس اللہ کا بڑا کرم ہے. اللہ تعالیٰ اور بہتر رکھے. اس عمر میں جس طرح ہونا چاہیے میرے خیال میں مجھ سے بھی زیادہ اللہ کا احسان ہے مجھ پہ. بڑا ٹھیک ہے, فرسٹ کلاس. اللہ تعالیٰ ایسی رکھے سر, صحت قائم رکھے. سر یہ فرمائیے کہ روزے رکھتے ہیں یا کبھی کوئی چھوڑ دیتے ہیں؟ اب میرے خیال میں اب چونکہ ٹرانسمیشن ہے آپ کی اور لائیو بھی ہوگی. جی جی, میرے خیال میں جب سے میں نے ہوش سنبھالی ہے یا جب سے میری یادداشت ہے بالکل, تو میں نے کبھی روزہ چھوڑا نہیں. ماشاءاللہ, کس قدر عمدہ بات ہے, کس قدر عمدہ بات ہے سر. بالکل واقعی میں آپ سے یہ کہوانا چاہتا تھا کہ مجھے پتا تھا کہ آپ ایک بہت مستقل مزاج آدمی ہیں, اور جو اچھی عادتیں بچپن سے پڑی ہوئی ہیں ان کو ساتھ لے کے آپ بس اس عمر میں آ گئے ہیں. ابھی بھی میرے خیال میں جب آپ بات کر رہے تھے افطاری کی اور باقی ساری, میرے ایک مستقل ایک ہے روٹین ہے میری. جی بالکل, اور اس میں بھی یہ ہے کہ میں کھانا کو اتنے رغبت کے ساتھ نہیں کھاتا. ٹھیک ہے, بالکل سر, جو مل جائے. بالکل صحیح, وہ آپ کے بدن سے اور آپ کے فٹنس سے ظاہر ہوتا ہے. فٹنس کے لیے میں 1 گھنٹہ نکالتا ہوں اپنے لیے. گڈ, ویری گڈ. ایکسرسائز کرتا ہوں, وہ چاہے ماہ رمضان ہو
चाहे वो आम बेहतरीन दिन। बेहतरीन। मैं अभी आपकी बात सुन रहा था, अगर आप बुरा ना माने, सर मैंने क्यों बुरा मान रहा? आपने अभी ये इरशाद फरमाया कि मुसलमान ये याद रखें इस महीने पूरा साल, तो मेरे ख्याल में मैं आपसे गुजारिश करूं, मेरा ये मानना है कि ये जो महीना है ये एक शुरुआत है, बेशक बाकी 11 महीने की। बेशक। ज़रूरी नहीं है कि आप इस महीने में अपने आप को एक बेहतर मुसलमान और बेहतर इंसान बना के पेश करें। ये आपको तैयारी करवाता है कि आपने पूरा साल इसी तरह अपने आप को रखना। बिल्कुल आपने सही फरमाया सर, एक महीने की तरबियत और मश्क है Yeah. जिसको आपने बाकायदा बाकी फॉलो करना है। Yeah. सर मैंने जिस बात की तरफ तवज्जो दी वो थोड़ी सी सोचने वाली है। मैंने आपसे मैं बातें सुन रहा था और देख रहा था, सुन भी रहा था, महसूस भी कर रहा था। आज भी आप देखें कुछ लोग इस माह में भी उनका मकसद और तमन्ना जो है वो है एंटरटेनमेंट। जी, और एंटरटेनमेंट भी सर हर उच्छे हथकंडे के साथ। ताकि मैं इसमें एक जो बुनियादी वजह मैं समझता हूँ, वो बुनियादी वजह यह है कि मुझ जैसे लोग आज जैसी जो आज बाबरकत दिन है आज के पे अपनी आरा पेश करने की जसारत करते हैं। जी हाँ। हालांकि अक्ल और शऊर से बिल्कुल आ रही, तालीम और तरबियत से बिल्कुल फारिग, बेशक तहकीक कोई नहीं। बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। दीन पे तो आप उसी वक्त बात कर सकते हैं जब आपकी तहकीक हो, एब्सोल्युटली, आपको इल्म हो। बेशक। तो मेरा दीन तो एक समंदर है, आप जितना पढ़ते जाएंगे उतना आप खोते जाएंगे, अब जितना आगे चलते जाएंगे आप तो तशंगी महसूस होगी। तो जाने क्यों लोग अपने आप को मुफक्कर और सर मुझे बड़ी खुशी है कि कम से कम आज जो कुछ मैंने कहा, और शायद मैं किसी हद तक एक लाइन को क्रॉस कर गया, मगर लाइनें मुझे क्यों रोकेंगी जब मैं ये समझता हूँ कि मैं जो बात कह रहा हूँ वो हक और सच है। मुझे खुशी सिर्फ ये है कि यहाँ पे सुनने के लिए और आपके अलावा मेरे मुखातिब, मेरे मेहमान शेख रुहेल असगर साहब जैसे ज़ीरक और बाशऊर आदमी बैठे हैं। इनका इतना कहना कि मैंने आपकी बात को गौर से सुना मेरे लिए एक सनद है कबूलियत की। ख़वातीन हज़रात, एक छोटा सा वक्फ़ा आएगा, वक्फ़े के बाद हमारी महफिल में और मेहमान शामिल होंगे और मुझे यकीन है कि उनकी बातों को भी आप बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प पाएंगे। हमारे साथ रहिए, बहुत मुख्तसर सा वक्फ़ा है। ख़वातीन और हज़रात, जब भी रमज़ान आता है तो हर साल कुछ ख़ास बातें हैं जो बार बार रिपीट होती हैं। उनमें से एक बात ऐसी है कि महंगाई बहुत बढ़ गई, ज़ख़ीरा अंदोज़ी शुरू हो गई, जो अशियाए ज़रूरियाँ हैं वो मिल नहीं रही और ताजरों ने बेजा बहुत सा नाजायज़ मुनाफा कमाना शुरू कर दिया। ये बातें सुनते सुनते मेरी ये उम्र हो गई है और मुझे यकीन है कि आप में से जो मुझसे बड़े हैं वो भी ये बातें सुनते सुनते वहाँ तक पहुँचे हैं और उनके बच्चे उनके और उनके बच्चों के बच्चे भी यही बातें सुन रहे हैं। ताजरों के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद की जाती है, मगर मैं ज़ाती तौर पे कुछ ऐसे ताजिर हजरात को जानता हूँ जो कि रमज़ान के दौरान मुनाफा का तो मुझे पता नहीं, लेकिन एक ऐसा काम करते हैं कि जिसका मुनाफा उनको ऊपर से मिलेगा। इंतहाई फलाही सरगर्मियाँ करते हैं, बहुत से इफ्तार करवाते थे, आजकल कोरोना की वजह से नहीं हो रहे, और उसके अलावा ईद के करीब कितने ही ज़रूरतमंदों को ईद का जोड़ा देते थे। मैं इन लोगों को कुछ ज़ाती तौर पर जानता हूँ और इनके पूरे ग्रुप का नाम है खिदमत ग्रुप, और ये वाकई खिदमत करते हैं। मुझ पे कोई बोझ नहीं है, मैं वो चीज़ कह रहा हूँ जो मैंने अपनी आंखों से देखी। आज से तकरीबन 7 साल पहले एक जगह पे मैंने एक साहब को बैठे हुए देखा और मेरा दिल उनकी तरफ खिंचा और मेरा दिल किया कि मैं जाके उनसे दोस्ती करूं। मैंने वो दोस्ती की जो आज तक कायम है, और आज मैं अपने एक अजीज़ दोस्त को आपसे मुतारिफ़ करवाना चाहता हूं, जिनका नाम है जनाब सरफराज खां महमद। सरफराज, बेइंतहा मेहरबानी आप तशरीफ़ लाए। मैं चाहूँगा सबसे पहले आप ये बताइए कि बहैसियत एक कामयाब ताजिर के आप लोगों को ये ख्याल कैसे आया कि ताजिर बरादरी इस महीने में फलाही कामों की तरफ आए? आपकी तो बिक्री होती है। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका सबसे पहले कि एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया बात करने के लिए। डॉक्टर साहब, बात यह है कि जो जिस इलाके से हार रोड की और बिटन रोड और ग्वाल मंडी का जहाँ से मैं बात कर रहा हूँ, जिस जगह की, वो बड़ा ही बैकवर्ड किस्म का कुछ एरिया है। वहाँ पे लोग जो है ना बहुत ज़्यादा गरीब हैं। ऊपर से ताजरों की ये पोजीशन थी वहाँ पे कि कुछ ताजिर तो ठीक ठाक हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो बाहर, जिनका मतलब छोटा छोटा बिजनेस है, छोटे छोटे उन्होंने वो स्टॉल लगाए हुए हैं। तो हमने फील किया
کہ کیوں نہ کوئی ایسا کام کیا جائے جس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو فائدہ ہو، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد بابر محمود صاحب صدر ہم لوگوں ساروں نے یہ خدمت گروپ بنایا اور اس کو لے کے آگے چلے، جو مطلب اللہ کا شکر ہے بہت اچھے طریقے سے آگے چل رہا ہے. اور بہت تاجر، بہت لوگ جو ہے نا وہ ہم پہ بھروسہ کرتے ہیں. جب ہم کبھی کال دیتے ہیں یا جب ہم کبھی کسی چیز کا کہتے ہیں تو وہ ایک دم آتے ہیں اور سارے لوگوں کی مدد کرتے ہیں. یہ بتائیے خصوصی طور پہ رمضان میں ہی آپ کی خدمت گروپ متحرک ہوتا ہے یا پورے سال میں بھی یہی ہوتا ہے؟ نہیں ڈاکٹر صاحب، ایسا ہے کہ کوٹ ادو میں جب وہ آیا کیا کہتے ہیں سیلاب آیا تو ہم لوگوں نے وہاں جا کے 110 گھر بنائے، 110 گھر بنائے وہاں پہ جا کے کوٹ ادو میں، اور 4 مسجدیں تھیں جس میں، اور اس کے علاوہ پھر ان کو ہم لوگوں نے 70 لاکھ روپے جو ہے نا وہ کیش دیا. لاہور میں آ کے پھر ہم لوگوں نے بڑے باعزت طریقے سے ان کو وہ چابیاں دیں، ٹھیک ہے، گھروں کی. تو صرف یہ نہیں ہے، پھر ہم لوگ سارے تاجر اکٹھے ہو کے جو پیسے ڈالتے ہیں اس سے ہم لوگ شادیاں کراتے ہیں. ٹھیک ہے، شادیاں کراتے ہیں. بہت زیادہ جو خاندان ہے جو مطلب مستحق ہوتے ہیں، پھر ہماری ایک ٹیم بنی ہوئی ہے، وہ باقاعدہ طور پہ جاتی ہے، وہ جا کے چیک کرتی ہے کہ مطلب یہ لوگ مستحق ہیں کہ نہیں، ان کی مدد کرنی چاہیے کہ نہیں. تو یہ سارا ایک ٹیم ورک کا نتیجہ ہے. جی ایکسلنٹ ایکسلنٹ. شیخ صاحب، ہمارے سیاستدان اس ملک کے سب سے امیر لوگ ہیں، سب سے امیر لوگ، اس میں کوئی شک ہی نہیں. کوئی تاجر سر ان تک پہنچے. دراصل ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ تمام تاجر ہی دراصل سیاست کے اندر ہیں. مگر سر ہم نے کبھی کوئی ان کو فلاحی کام کرتے ہوئے، خاص طور پہ اگر وہ حکومت میں نہ ہوں تو کبھی کوئی فلاحی کام کرتے نہیں دیکھا، رمضان ہو یا کوئی اور موسم. ڈاکٹر صاحب ایک میں آپ گزارش جی کروں. فرمائیے. امارت صرف پیسے سے نہیں ہوتی. جی جی بالکل صحیح فرماتے ہیں آپ. جب تک انسان دل سے اور دماغ سے امیر نہ ہو بالکل صحیح وہ فرماتے یہ کام کر نہیں سکتا. جی. میں ایک تو بات آپ سے گزارش کرتا چلا جاؤں. پہلی بات تو یہ ہے کہ نیکی کے عمل کے لیے اور خدمت کے عمل کے لیے 1 مہینہ ضروری نہیں ہے. جی ہاں بالکل. آپ سارا سال خدمت کر سکتے ہیں. جی ہاں آپ سارا سال آپ عبادت کر سکتے ہیں. آپ سارا سال لوگوں کے مدد کر سکتے ہیں. یقیناً کر سکتے ہیں، مگر سر اس سے ایک اچھا، مہینے میں کی جو ایک تربیت ہے وہ تو کر کے دکھائیں. میں ایک جو آپ نے خاص ایک اشارہ کیا ہے. جی جی ضروری نہیں ہے. کئی ایسے لوگ ہوں گے جو اپنا نام نہیں بتانا چاہتے یا وہ اپنی نمائش نہیں کرنا چاہتے، وہ کرتے ضرور ہوں گے. دیکھیے میں ایک ڈاکٹر صاحب آپ خوش گمان آدمی ہیں تو آپ کی بات مان لیتا ہوں میں. میں آپ کو گزارش کروں. دیکھیے سیاستدان بھی معاشرے کا ایک حصہ ہے. وہ انسان ہے نا، وہ کوئی خاص لوگ تو نہیں ہیں. ان میں بھی ایسے لوگ ہوں گے جو یہ خدمت سر انجام دے رہے ہوں گے، لیکن شاید وہ آپ تک پہنچتی نہیں ہے، یا ایک ایسا چہرہ بنا دیا گیا ہے سیاستدان کا جس کے اندر سب کچھ آپ نے وہ ڈال دیا جو بدصورت یا کریہ تھا. منفی کہہ سکتے ہیں. اب میں آپ کو گزارش کرتا ہوں، پورے 1 مہینے میں، اس پورے 1 مہینے میں 2 ایسے چینلز ہیں. ایک آپ کا، اب مناسب نہیں کہ میں ان کا چینل کا نام لوں آپ کے چینل پہ بیٹھ کے، چاہے 2 چینل کے، اور کسی چینل نے مجھے یاد نہیں کیا. آن دی ادر ہینڈ 7 بجے کے بعد، افطاری کے بعد لوگ سج دج کے بیٹھ جاتے ہیں. دنیا جہان کی ذہانت اور عقل و دانش آپ کو نظر آئے گی. جی ہاں الفاظ میں. اور پھر وہی بات کروں گا، جس کو کچھ علم نہیں وہ اپنی فلاسفی بکھار رہا ہوں. بالکل. اور میں نے اسی لیے اس سے تھوڑا سا کنارہ کیا کہ لوگ سچ سننا نہیں چاہتے، اور پھر سچ اگر بولیں گے تو اس سے بہت نقصانات ہوتے ہیں. ویسے شیخ صاحب کی بات پہ تھوڑا سا غور کیجیے. خواتین حضرات، آپ چونکہ پاکستان میں رہتے ہیں، میں نے کچھ اور ملکوں میں بھی وقت اپنا گزارا ہوا ہے. یقین کیجئے واحد ملک ہے کہ جس کے سیاستدان جتنا وقت ٹیلی ویژن کی سکرینز پہ گزارتے ہیں اس کا 0.1% بھی 0.1% بھی پارلیمنٹ میں نہیں گزارتے، اور کہلاتے خود سیاستدان مقننہ اور قانون ساز ہیں. ذرا غور کیجئے گا، ایک شام میں ہمارے ہاں 28 کرنٹ افیئرز کے پروگرام ہوتے ہیں اور ہر گھنٹے کے بعد بدلتے ہیں. یعنی کہ 28x5 7 بجے سے شروع ہو کر رات 12 بجے نہیں 1 بجے تک یہ ہمارے ہاں سیاسی پروگرام ہوتے ہیں.
मजाल है कभी एक सियासतदान में ड्रॉप हुआ हो, और अगर आप कभी अपनी असेंबली की सीटें देखें कि जब सेशन इन फुल स्विंग होता है तो दूर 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 टामा टामा किसी किसी शाख पे उल्लू बैठा होता है। मेरी बात पे याद रखिए सर, कोरोना छड़ दो मुझे नहीं नजर आता ऐसे है ना, वबावां कभी खत्म ही नहीं हुई। खातिन हज़रात ब्रेक लीजिए क्योंकि मुझे भी ब्रेक चाहिए और उसके बाद दोबारा आपके सामने आते हैं।